अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू आवर चैनल मुस्लिम वॉरियर्स। आज से हम अपने चैनल पर तुर्की की मशहूर नई आने वाली सीरीज़ बारबारोसा की तमाम एपिसोड का रिव्यू किया करेंगे। तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन को प्रेस करके ऑल के बटन को सिलेक्ट कर लें ताकि आपको हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। बारबारोसा सीरीज़ के आगाज़ में आप देखेंगे कि एक बुज़ुर्ग कलम से नक्शा बना रहे होते हैं और कह रहे होते हैं कि रवायत की जाती है कि अरबी में बहरे स्वाटन और तुर्की में बहीरे रूम नामी ये समंदर बेशुमार बादशाहों और न जाने कितने सुल्तानों का ताज निगल जाने वाला एक वहशी है। अजीम रूमी बादशाह भी इस दरिया के लुटेरों का कैदी बन चुका है। घोड़ों की पीठ पर दुनिया की चारों तरफ से इंतहाई तेज़ रफ्तारी से आने वालों ने भी अपने सामने इस बेरहम समंदर को पाया, मगर उन्होंने इस समंदर को लानत नहीं बल्कि माँ की गोद समझा और इन पानियों में मौजूद जजीरे नामी किले एक एक करके फ़तह करते चले गए। मेडली में किलों की फ़तह के बाद इन मार्कों में शरीक होने वाले एक शख्स ने वहीं सुकूनत इख्तियार की। उसके 4 बच्चे हुए जिन्होंने हर किसी को अपने सामने झुका देने वाले पानी को झुका दिया। नाज़रीन, तारुफ करवाने के बाद आखिर में वो बुज़ुर्ग कहते हैं कि आज पूरी दुनिया उन बहादुर भाइयों को बारबारोसा के नाम से पहचानती है। इसके बाद समंदर पर मौजूद एक कश्ती दिखाई जाती है जिस पर कुछ लोग सवार होते हैं और अपने कामों में मसरूफ़ होते हैं। फिर अचानक कश्ती को झटका लगता है और अरूज रईस को दिखाया जाता है। कश्ती में मौजूद तमाम लोग अरूज रईस को देखकर बहुत खुश होते हैं। इसके बाद कश्ती को एक और झटका लगता है और अरूज रईस एक इशारा करते हैं जिसे देखकर साथ में खड़ा सिपाही कहता है कि जल्दी से कश्ती को जजीरे की तरफ मोड़ लो। इसके बाद अरूज रईस इस सिपाही से मुखातिब होकर कहते हैं कि हम जब से सफ़र पर निकले हैं ज़्यादा बोझ की वजह से कश्ती सही नहीं जा रही। जिस पर वो सिपाही कहता है कि मैंने तो आपको पहले ही इस मसले का हल बताया था मगर आपने मेरी बात नहीं मानी। ये सुनकर साथ में मौजूद एक और दूसरा सिपाही उसको इशारा करके खामोश करवा देता है। इसके बाद अरूज रईस कहते हैं हमें इशारा मिला, हमने हाँ कह दिया और सफ़र पर रवाना हुए और अब बोझ उठाने की ज़िम्मेदारी भी हमारी है। इसके बाद अरूज रईस तमाम सिपाहियों को मुखातिब करके कहते हैं कि मैंने कभी भी आप लोगों को मुसीबत में अकेला नहीं छोड़ा और ना ही कभी आप लोगों से झूठ बोला है, और आज भी मैं ये बात वाज़ह करना चाहता हूँ कि हमारे पास सामान ज़्यादा होने के बायस सफ़र में बहुत सी मुश्किलात पेश आ सकती हैं। हमारा मकसद आज खारजी रास्ते से निकलना है और अल्लाह की मदद से हम इस रास्ते से आसानी से निकल जाएंगे, मगर याद रहे कि हमें वहाँ जाते ही लड़ाई भी लड़नी होगी। इसके बाद अरूज रईस कहते हैं लोग 3 तरह के हो सकते हैं, एक वो जो दूसरों पर हुकूमत करते हैं यानी कि बादशाह, और दूसरे बादशाहों से डरने वाले, और तीसरे वो लोग हैं जिससे ख़ुद बादशाह खौफ खाते हैं यानी डाकू। सिपाहियों, आज चाहे हमारे रास्ते में बादशाह का लश्कर आ जाए या कोई डाकू आ जाए तो मेरा आप लोगों से ये वादा है कि आप लोग उनकी आंखों में हमारा खौफ देखेंगे। इसके बाद अरूज रईस कहते हैं कि हमारा वादा आज हमारी किस्मत बन जाए क्या? जिस पर तमाम सिपाही हाथ बुलंद करके कहते हैं कि हमारा वादा हमारी किस्मत बन जाए और इस पर हम अपनी जान भी कुर्बान कर देंगे। दूसरी जानिब कुछ समुद्री लुटेरों को दिखाया जाता है जो कि अरूज रईस ही की तरह की एक कश्ती में सवार होते हैं और उन्होंने कुछ लोगों को कैदी बनाया हुआ होता है और उन पर जुल्म सितम कर रहे होते हैं। इसके बाद उन लुटेरों के सरदार को दिखाया जाता है जो कि एक सिपाही को कहता है कि अभी अभी उस्मानियों की एक कश्ती हमारे पास से गुजरी है मगर उन्होंने कोई तदबीर इख्तियार नहीं की। मुझे तो उनकी ये कोई चाल लगती है, इससे पहले कि वो हम पर हमला करें हमें उन पर हमला आवर होना होगा। ये सुनकर उनमें से एक कैदी दूसरे से कहने लगता है कि ये जालिम लुटेरे हमारे मुसलमान भाइयों पर हमला आवर होना चाहते हैं, हमें उनकी किसी तरह मदद करनी चाहिए। अभी ये दोनों कैदी आपस में बातें कर रहे होते हैं कि अचानक लुटेरों का वो सरदार उनकी तरफ बढ़ता है और उस कैदी की गर्दन पर तलवार रख कर कहने लगता है कि तुम दोनों बहुत ज़्यादा बातें करते हो, अब तुम्हारी ज़ुबान बंद करने का वक्त आ गया है। ये कहते ही वो जालिम लुटेरा उसकी गर्दन पर तलवार फेर देता है और वो कैदी वहीं शहीद हो जाता है। इसके बाद लुटेरा कहता है कि जो भी अब हीरो बनने की कोशिश करेगा उसके साथ यही होगा, जिस पर वो तमाम कैदी खौफ में मुब्तला हो जाते हैं। दूसरी तरफ अरूज रईस की कश्ती भी पत्थरों की चट्टानों के करीब पहुंच जाती है और वहाँ कुछ लुटेरे चट्टानों के पीछे छुपे हुए होते हैं। अरूज रईस अपनी कश्ती पर एक जानिब खड़ा होता है। इसी दौरान एक साथी कहता है यहाँ तो चट्टानों से आगे रास्ते बहुत तंग हैं, जिस पर अरूज रईस कहता है कि मुझे सफ़र के बारे में कोई परेशानी नहीं है, बस जल्द ही हम यहाँ से निकल जाएंगे।
کشتی کے ایک تہ خانے میں ایک آدمی سو رہا ہوتا ہے جو شور کی آواز سن کر جاگ جاتا ہے اور اپنے کلاڑے کو دیکھ کر خوش ہوتا ہے۔ اس کا نام الیاس ہوتا ہے۔ دوسری طرف چٹانوں میں چھپے ہوئے لٹیرے کووں کی آوازیں نکالنا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ آوازیں سن کر عروج رئیس کہتا ہے، جہاں تک میرا خیال ہے پرندے کھانا تلاش کرنے کے لیے براہ راست جہازوں پر اڑتے ہیں۔ یہ پرندے کب سے اتنے مطمئن ہو گئے ہیں؟ یہ کہہ کر عروج رئیس مسکراتا ہے، کیونکہ وہ سمجھ چکا ہوتا ہے کہ یہ پرندے نہیں ہیں بلکہ لٹیرے ہیں جو کہ پرندوں کی آواز میں نکال رہے ہیں۔ لٹیرے مسلسل پرندوں کی آوازیں نکال کر ایک دوسرے کو اشارتاً بتا رہے ہوتے ہیں کہ عثمانیوں کی کشتی چٹانوں کے قریب پہنچنے والی ہے۔ یہ سنتے ہی لٹیروں کا سردار کہتا ہے کہ عثمانیوں کے جہاز کو دیکھتے ہی ہم ان پر حملہ کر دیں گے، اور اگر وہ رک گئے تو اچھا ہے، ورنہ ہم انہیں ختم کر دیں گے۔ اتنے میں الیاس بھی کشتی پر آ جاتا ہے اور عروج رئیس الیاس سے کہتا ہے کہ محتاط رہنا، ہم کوئی بھی غلطی نہیں کرنا چاہتے۔ جیسا کہ میں دیکھ رہا ہوں آگے مصیبت ہمارا انتظار کر رہی ہے۔ اس کے بعد عروج رئیس ایلچی سے بھی کہتے ہیں کہ اپنے محافظوں کے ساتھ واپس اپنی جگہ پر چلے جائیں، کیونکہ عروج رئیس سمجھ چکا ہوتا ہے کہ آگے ان پر حملہ ہونے والا ہے۔ عروج رئیس اپنے سپاہیوں سے کہہ رہے ہوتے ہیں کہ سب لوگ اپنی اپنی نشست سنبھال لیں اور خاموش رہیں۔ اس کے بعد عروج رئیس کو دوبارہ پرندوں کی وہ آواز سنائی دیتی ہے، مگر اس بار عروج رئیس اس لٹیرے کو دیکھ لیتے ہیں اور اس لٹیرے کو تیر مارتے ہیں، جس پر وہ لٹیرا نیچے کشتی پر گر کر مر جاتا ہے۔ اس کے بعد عروج رئیس اس لٹیرے کے بازو پر ایک نشان دیکھتے ہیں جو کہ مشہور لٹیروں کا نشان ہوتا ہے۔ یہاں لٹیروں کے سردار کو اس کا ایک سپاہی بتاتا ہے کہ کشتی نظر آ گئی ہے۔ عروج رئیس اور الیاس بھی لٹیروں کی کشتی کو دیکھ لیتے ہیں۔ الیاس کہتے ہیں کہ یہ کشتی تو ہماری کشتی کی طرح لگتی ہے، جس پر عروج رئیس کہتا ہے، ہاں کشتی تو ہمارے جیسی ہی ہے، لیکن صرف اللہ ہی جانتا ہے کہ اس کے اندر کس طرح کے لوگ موجود ہیں، ہمیں پھر بھی ہوشیار رہنا ہوگا۔ اسی دوران پیچھے کھڑا ایک سپاہی کہتا ہے کہ ان کا مقصد ہم پر حملہ کرنا ہے۔ عروج رئیس صاحب، اگر ہم واپس جائیں گے تو وہ ہمیں گھیر لیں گے اور ہم کہیں بھی بھاگ نہیں سکیں گے۔ اس پر عروج رئیس کہتا ہے کہ تمام سپاہی اللہ کا نام لے کر اپنی اپنی جگہ سنبھال لیں اور توپ کے گولے تیار کر لیں۔ اس کے بعد لٹیروں کی طرف سے حملے شروع ہو جاتے ہیں۔ یہ دیکھ کر عروج رئیس کہتے ہیں کہ ابھی کوئی حملہ نہیں کرے گا، ہم انتظار کریں گے۔ جب عروج رئیس کی کشتی لٹیروں کی کشتی کے بالکل قریب آ جاتی ہے تو عروج رئیس بھی اشارہ کر کے حملہ کرنے کا حکم دیتے ہیں۔ سپاہی توپ چلا دیتے ہیں، جس کے نتیجے میں لٹیروں کے کافی ساتھی مر جاتے ہیں اور کچھ پانی میں گر جاتے ہیں۔ اس کے بعد لٹیرے رسیوں کی مدد سے عروج رئیس کی کشتی پر چھلانگیں لگانا شروع کر دیتے ہیں اور عروج رئیس کے سپاہی آہستہ آہستہ مقابلہ کرتے ہوئے ان تمام لٹیروں کو مار دیتے ہیں، اور پھر کافی دیر تک عثمانیوں اور لٹیروں کے درمیان جنگ جاری رہتی ہے۔ اور وہاں پر موجود لٹیروں کا سردار آ کر عروج رئیس سے کہتا ہے کہ تم جو تحائف اور نقدی لے کر جا رہے ہو وہ سب ہمارے حوالے کر دو، ورنہ ہم تمہیں نہیں چھوڑیں گے۔ جس پر عروج رئیس اس لٹیروں کو کہتا ہے کہ یہ سلطان کے تحائف ہیں، میں ان کو ہرگز تمہارے حوالے نہیں کروں گا، میں سمندر کا سلطان ہوں، اگر تم میں اتنی ہمت ہے تو آ کر لے لو۔ جس پر لٹیرا کہتا ہے کہ چلو دیکھتے ہیں کون یہ جنگ جیتتا ہے۔ دوسری طرف ایلچی جس کو عروج رئیس نے کمرے میں بھیجا تھا، وہ اپنے محافظ سے کہتا ہے کہ جلد ہی ہمیں یہ تحائف سلطان تک پہنچانا ہوں گے، ایسا نہ ہو کہ یہ لٹیرے ہم سے یہ سامان چھین لیں، اور میں سلطان سے خیانت نہیں کرنا چاہتا۔ جس پر وہ محافظ کہتا ہے کہ سردار یہ خیانت نہیں بلکہ تجارت ہے۔ دراصل وہ آدمی غدار ہوتا ہے اور لٹیروں کا ساتھی ہوتا ہے اور ایلچی کو خیانت پر مجبور کرتا ہے۔ بات نہ ماننے پر وہ ایلچی پر حملہ کر دیتا ہے، مگر جلد ہی وہاں الیاس پہنچ جاتا ہے اور ان غداروں کو ختم کر دیتا ہے اور کہتا ہے کہ ہماری کشتی پر خیانت کرنے والوں کا انجام ایسا ہی ہوتا ہے۔ آخر میں عروج رئیس اور اس کے سپاہی تمام لٹیروں کو ختم کر دیتے ہیں اور اب صرف لٹیروں کا سردار ہی باقی بچتا ہے۔ پھر عروج رئیس لٹیروں کے سردار سے لڑتے ہوئے کہتے ہیں کہ میں تم جیسے لٹیروں کو کبھی زندہ نہیں چھوڑوں گا جو معصوم لوگوں کا خون بہاتے ہیں، اور اس جہاز میں تمہیں بطور نشان لٹکاؤں گا۔ اس کے بعد عروج رئیس اس لٹیرے پر حملہ کر کے اس کے گلے میں رسی باندھ دیتے ہیں اور زوردار ٹانگ مار کر اسے کشتی پر لٹکا دیتے ہیں۔ پیچھے کھڑے ہوئے تمام سپاہی یہ دیکھ کر بہت خوش ہوتے ہیں اور اللہ اکبر کے نعرے لگاتے ہیں۔ اس کے بعد الیاس اور دوسرے سپاہی تمام مردہ لٹیروں کی لاشوں کو پانی میں پھینک رہے ہوتے ہیں، اور یہاں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔ ناظرین، آج آپ کو ہماری یہ ویڈیو کیسی لگی؟ لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔